चारों सूबों की पहचान कौन है? दरिया की मोचे मोचे ये बोली पख्तून की कुव्वत पंजाब सियासत बलोच सकाफत सिंधी रिवायत कौन बचाएगा पाकिस्तान? वो इस बात में यकीन रखते हैं कि गीदड़ों की तरह हुकूमतें नहीं की जाती, और ये नवाज शरीफ वगैरह तो वो ये तो जद्दी पुश्ती चोर गीदड़, इनके पास ये जुर्रत ही नहीं है कि वो खान साहब की तरह अपने लिए खुद वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कॉल करें। खान साहब ने हमारा साथ कभी नहीं छोड़ा, हम भी खान साहब का साथ कभी भी नहीं छोड़ेंगे। हमने उसको वोट नहीं दिया, हम इमरान खान को वोट देते हैं, हम इमरान खान के नजरिए को वोट देते हैं। हम एक नजरियाती लोग हैं, हम चोर डाकू लुटेरे पटवारी लोग नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका यहाँ पे इकट्ठे होने का मकसद क्या है? हमारा यहाँ पे इकट्ठे होने का मकसद ये है कि हम खान साहब को इस बात का एहसास दिलाएं कि, और इन चोरों लुटेरों को भी इस बात का एहसास दिलाएं कि कौम को इमरान खान की ज़रूरत है, हम आम इंसान को इमरान खान की ज़रूरत है। इनको लगता है ये अपनी डकैतियाँ अपनी चोरियाँ छुपाने के लिए आके सेनेट में बैठ जाएंगे, नेशनल असेंबली में बैठ जाएंगे, और ये लोगों को ये मैसेज देने की कोशिश करेंगे कि खान साहब की आवाम उनके साथ नहीं है। हम आज उनको ये मैसेज देने आए हैं कि चाहे जो मर्जी हो, ये आवाम अपने हीरोज़ को पहचानती है, ये आवाम अपने खान साहब के साथ खड़ी हुई है, और इन चोरों लुटेरों को हम बाहर निकाल खड़ा करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो भी सेनेट के हवाले से स्टैंड लिया है, लेकिन अपोजिशन इसे बाइकआउट कर रही है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, खान साहब ने स्टैंड इसलिए लिया है क्योंकि बाकी सब की तरह खान साहब की एक मॉरल स्टैंडिंग है। वो इस बात में यकीन रखते हैं कि गीदड़ों की तरह हुकूमतें नहीं की जाती, और ये नवाज शरीफ वगैरह तो वो ये तो जद्दी पुश्ती चोर गीदड़, इनके पास ये जुर्रत ही नहीं है कि वो खान साहब की तरह अपने लिए खुद वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कॉल करें। तो खान साहब का ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस कॉल करना उनकी बहादुरी दिखाता है, और इन सब का आज ना आना सिर्फ इनकी बुज़दिली दिखाता है। और वो जो MNA जिन्होंने अपने ज़मीर का सौदा किया है, उनके बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, जो इंसान पैसों के एवज अपना ज़मीर बेच सकता है वो कुछ भी कर सकता है। तो इन सब, अगर उनमें इतनी जुर्रत इतनी हिम्मत है तो वो आज खान साहब के सामने इस बात का ऐलान करें कि वो उनके साथ नहीं है। लेकिन बात सिर्फ ये है कि जो इंसान पैसों के एवज अपना ज़मीर बेच सकता है वो इतना ही डरपोक और गीदड़ होता है कि वो सामने भी नहीं आ सकता। इमरान खान के बारे में आपके क्या जज्बात हैं? कब तक उनका साथ देंगे? हमने खान साहब ने हमारा साथ कभी नहीं छोड़ा, हम भी खान साहब का साथ कभी भी नहीं छोड़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डी चौक में आपके इकट्ठे होने का मकसद क्या है? हमारे इकट्ठे होने का ये मकसद है कि हम दिखाएं कि हम इमरान खान के साथ हैं, कि जो वोट चोर हैं हम उनके साथ नहीं हैं, और हम आज PDM वाले देखेंगे कि लोग लुटेरों के लिए नहीं निकलते, अपने हक के लिए निकलते हैं। इमरान खान ने जो सेनेट के हवाले से स्टैंड लिया है, और PDM जो भी है, जितनी भी अपोजिशन है वो बाइकआउट कर रही है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? ये वही लोग हैं, जैसे खान साहब कहते हैं, जो पहले ओपन बैलेट के कुछ साल पहले साथ थे, आज ये इसके खिलाफ हैं। तो ये इनकी हिपोक्रेसी, इनके डबल स्टैंडर्ड्स आप लोग को शो करने चाहिए कि इन लोगों का कोई स्टैंड नहीं होता, ये सिर्फ जो इन लोग को फेवर करता है उस वक्त ये उस चीज़ के साथ चले जाते हैं। अच्छा, तो जिन MNAs ने अपने ज़मीर का सौदा किया, बिक गए, इमरान खान के साथ छोड़ दिया, उसके बारे में आप क्या कहेंगे? ये तो घर जाएंगे लुटेरे। इमरान खान का साथ कब तक देंगे? इमरान खान का साथ तब तक देंगे जब तक इमरान खान जो है पाकिस्तान को पहले रखता है और इन सब को जेल में भेजेगा। वालेकुम सलाम। आपका डी चौक में आने का मकसद क्या है? देखिए, मेरा नाम इंतज़ाम उल हक है और मैं KPK के दूर दराज इलाके ज़िले शंगले से आया हूँ। मेरे डी चौक में अब आने का मकसद ये है ना, ये जो इलेक्शन कमीशन का फैसला था, इसने हमें बहुत मायूस किया है। जो इमरान खान के तजावुज़ात थे उस पर उसने उसको मुस्तरद कर दिया। इमरान खान ने कोई बुरी बात तो नहीं की। इमरान खान ने कहा कि ये इलेक्शन कमीशन का जो फैसले है ना, इस पर वो नज़रसानी करे कि इससे जमहूरियत जो है वो आगे बढ़ा या वो जमहूरियत को उसने तबाह कर दिया। इस सवाल पर अगर इलेक्शन कमीशन मतलब वो इमरान खान के फेवर में बात नहीं आती ना, तो ये इलेक्शन कमीशन ने उसको बहुत गलत फैसला किया है। हम इमरान खान के साथ इसलिए खड़े हैं कि वो मुल्क के लिए सोच रहा है, वो पाकिस्तान के लिए सोच रहा है, और वो इस मुल्क में अदल और इंसाफ का कानून लाना चाहता है। वो गरीब और अमीर के लिए एक कानून लाना चाहते हैं। इसलिए हम इमरान खान के साथ हैं और इमरान खान के साथ हम मरते दम तक रहेंगे। आज जो फैसला है, आज उसने मतलब इत्तेमाद का कॉन्फिडेंस वोट लेने का फैसला किया है, अगर ये इमरान खान के फेवर में आ गया तो इंशाल्लाह आएगा। हमारे यकीन है, क्योंकि वो जो चोर थे वो हमारे पार्टी में ऐसे लोग हैं जो बग गए, वो लोगों ने जरदारी ने उसको पैसे से ख़रीद लिया है। अभी उसको पता चलेगा। अगर उसमें आज गैरत है ना, मैं उसे कहता हूँ कि आज सामने बोल कर आप बोले
آپ اپنے حلقے میں جا کے اپنے استقبال پر دیکھ لیں. ووٹ ہم نے ان کو نہیں دے گا. ہم جو پاکستان کا جو ووٹ ہے نا, جو ممبر خرید لیا زرداری نے, ہم نے اس کو ووٹ نہیں دیا. ہم عمران خان کو ووٹ دیتے ہیں, ہم عمران خان کے نظریے کو ووٹ دیتے ہیں. ہم ایک نظریاتی لوگ ہیں. ہم چور, ڈاکو, لٹیرے, پٹواری لوگ نہیں ہے کہ ہم مطلب بریانی کے لیے ووٹ دیتے ہیں. ہم ووٹ دیتے ہیں نظریے کے لیے. ہم عمران خان کے ساتھ مرتے دم تک رہیں گے انشاءاللہ. جب تک عمران خان کا یہ نظریہ ہوگا ہم تک اس کے ساتھ آخری دم تک رہیں گے انشاءاللہ. اچھا, تو وزیر اعظم نے سینٹ کے حوالے سے جو بھی سٹینڈ لی ہے اور اس کے بعد جو اپوزیشن ہے وہ بائک آؤٹ کر رہی ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا بولتے ہیں؟ جو اپوزیشن ہے وہ بائک آؤٹ کر رہی ہے کہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. اپوزیشن کیوں بائیک آؤٹ کر رہی ہے؟ آپ کو پتہ ہے پاکستان کی تاریخ میں یہ پہلی بار پی ڈی ایم بنی ہے. کیوں بنی ہے؟ اس سے پہلے کیوں نہیں بنتی؟ آپ دیکھیں اوپن بلیٹ پیپر جو تھا وہ کیوں اس کے مخالفت کی؟ وہ اس لیے کی کہ اس کو پتہ تھا کہ اس میں ہم خرید و فروخت پر نہیں کر سکتے ہیں. اس لیے اپوزیشن آپ جو یہ ہر بات عمران خان کی مخالفت کرتے ہیں وہ اس لیے نہیں کرتے, وہ پاکستان کے فیور میں نہیں ہے. وہ اپنے کرپشن بچانے کے فیور میں ہے کہ ہم اپنے کرپشن کو کیسے بچائیں گے. انہیں پتہ ہے کہ عمران خان اگر یہ 5 سال پورے کریں گے تو یہ ہمارے جو جتنے اثاثے ایسٹس ہیں اس کو اس ملک کے لیے وہ واپس لے کے آئیں گے ہم سے, اور چوری کا جو احتساب ہے وہ ضرور لے گا انشاءاللہ. اچھا, جو ایم این ایز ہیں جنہوں نے اپنے ضمیر کا سودا کر کے بک گئے ہیں, ان کے بارے میں آپ کیا کہیں گے جنہوں نے عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیا؟ ان کے بارے میں یہ بہت غیر منصفانہ بات ہے, کیونکہ لوگ جو میں نے تھے نا, یہ ووٹ عمران خان کا تھا. ہم نے وہ شخصیت جو پیسوں کے اس سے پہلے جب ایم این اے کا الیکشن تھا نا, تو وہ پیسوں سے لوگوں کو بھی ووٹ بھی, ہر عام آدمی کا ووٹ بھی پیسے سے خرید دیتا تھا. اب یہ جو عمران خان نے جس کو ٹکٹ دیا ہے نا, تو یہ لوگ ہی بھول گئے ہیں کہ یہ ووٹ ہمارا نہیں ہے, یہ خان صاحب کا ووٹ ہے. ہم نے خان صاحب کو ووٹ دیا ہے. اگر اب اس عمران خان کو چاہیے کہ اگر اس کو جب پتہ چلے اس کو نکالے, کیونکہ ہم ایسے لوگوں کو اپنے پارٹی میں, ہم اس قسم کے لوگوں کے خلاف نکلے ہیں. جب اس قسم کے لوگ ہمارے پارٹی میں ہوں گے نا تو پھر یہ تو میرے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ لوگ یہاں ڈی چوک میں آپ کا اکٹھے ہونے کا کیا مقصد ہے؟ جی, جیسا میں نے پہلے بھی بتایا, یہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان اور پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب آج اعتماد کا ووٹ لے رہے ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ جو کھیل رچایا گیا, ڈرامہ رچایا گیا اسمبلی کے اندر, یوسف رضا گیلانی نے جو لوگوں کو خریدا, منڈی بنائی گئی, اس کے خلاف جو ہے وزیر اعظم عمران خان نے ایک بھرپور اور عوامی فیصلہ کیا کہ میں اس اسمبلی میں تب تک نہیں بیٹھوں گا جب تک کہ میں یہاں سے اعتماد کا ووٹ نہ لوں. اندر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب اعتماد کا ووٹ لے رہے ہیں, اور باہر جو ہے عوام جو ہے اپنے طور پہ بغیر کسی تحریک انصاف کے عہدیدار, بغیر تحریک انصاف کے کال, لیڈرشپ کے کال کے بغیر لوگ اپنے طور پہ, شہری اپنے طور پہ نکلے ہیں, اور وہ یہ بتانا چاہتے ہیں, یہ ان کرپٹ ٹولوں کو بتانا چاہتے ہیں, ان کرپٹ ایلیٹ کو بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان کی جمہور, پاکستان کی عوام آج بھی عمران خان کے ساتھ کڑی ہے. عمران خان کے ایک کال پہ لاکھوں کی تعداد میں نکلنے کے لیے کڑی ہے, اور یہ سب آپ کے سامنے ہے. ابھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں پہ پہنچے ہیں, اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ رستوں پہ ہیں انڈیویجول کیپیسٹی میں. تو یہی تبدیلی ہے, یہی انقلاب ہے, اور میں آپ کو یہ نوید دے دوں آج کی اس پروگرام سے کہ انشاءاللہ تعالی 2023 میں اس سے باری مینڈیٹ لے کے آئیں گے اور پھر وزیر اعظم عمران خان کو بنائیں گے. ان ایم این ایز کے بارے میں کیا کہیں گے جنہوں نے اپنے ضمیر کا سودا کیا؟ ہم نے سوشل میڈیا کے اوپر بھی ڈالا ہے, اور ہم یہاں پہ بھی واضح کرنا چاہتے ہیں, 2015 میں خیبر پختونخوا میں جن لوگوں نے اپنا ضمیر کو بیچا تھا, تحریک انصاف کے مینڈیٹ کو بیچا تھا, ان لوگوں کو ہم نے پارٹی سے نکالا, ان لوگوں کے گھروں کا گھیراو ہم نے کیا تھا, اور انشاءاللہ تعالی یہ جو لوگ ہیں یہ جب سامنے آئیں گے انشاءاللہ تعالی ان کو ان کے حلقے میں ٹماٹر پڑیں گے, پیاز پڑیں گے, ان کو ہم ماریں گے.